कैसे हैं दोस्तों। मैं हूं नदीम सिंधे, हर्बल रिसर्चर। आज के लेक्चर का मौजू गर्मियों का मशहूर फल आम और कब्ज़ के हवाले से है। मेरे दोस्तों, कब्ज़ एक ऐसी अलामत है जो अक्सर अमराज में पाई जाती है और अमूमन इसको उम्मुल अमराज भी कहा जाता है, लेकिन ये तसव्वुर हकीकतन गलत है। कब्ज़ की 3 अक़साम हैं, यानी बॉडी में मस्कुलर सिस्टम, ग्लैंड सिस्टम और नर्वस सिस्टम में इन्फेक्शन की वजह से कब्ज़ का मर्ज़ पैदा होता है और तीनों अक़साम की कब्ज़ की अलामात एक दूसरे से यकसर मुख्तलिफ होती हैं। तो मेरे दोस्तों, ये कैसे मुमकिन है कि तीनों अक़साम की कब्ज़ में एक ही किस्म की मेडिसिन कारआमद हो, यानी एक ही किस्म की मेडिसिन तीनों सिस्टम्स की ख़राबी को रफ़ा नहीं कर सकती। इस लेक्चर में हम यही जानने की कोशिश करेंगे। अमूमन माहिर फ़न तीनों किस्म की कब्ज़ में एक ही किस्म की काबिज़ मेडिसिन देते हैं। उनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ एक ही होता है कि किसी तरह पेट साफ़ हो जाए। इस तरह के तरीक़ा इलाज से इंसान कब्ज़ का दायमी मरीज़ बन जाता है। ये तसव्वुर 100% बिल्कुल गलत है। इस लेक्चर में हम मस्कुलर इन्फेक्शन में कब्ज़ की अलामात और इसके अलावा मरीज़ ऐसी कौन सी फूड इस्तेमाल करे कि इस मौजी मर्ज़ से निजात मिल जाए, इस बारे में तफसीलन जानने की कोशिश करेंगे। लेक्चर शुरू करने से पहले आम के चंद रसीले हक़ाइक़ के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। आम मौसम गर्मा का एक पसंदीदा फल है। इसका शीरी रस आबे हयात है। अपनी ताकत और ग़ज़ाई अज्जा की वजह से यकीनन तमाम फलों का बादशाह है। इसको बड़े बड़े बागात में काश किया जाता है, लेकिन बाज़ मकामात पर यह खुदरो पैदा हो जाता है, जिसको रानी आम भी कहा जाता है। इसका जायका दिल पसंद होता है। लुत्फ़ की बात यह है कि हर जायके का आम मिल जाता है, यानी हल्का मीठा, तेज़ मीठा, मोतदल मीठा, हल्की तुर्शी वाला मीठा, खट्टा मीठा और इंतहाई तुर्श। आम तौर पर पका हुआ आम मीठा और कच्चा तुर्श होता है। ये एक सदाबहार दरख्त है जो कि सारा साल सरसब्ज़ रहता है। इसका आबाई वतन जनूबी एशिया और जनूब मशरक़ी एशिया है, लेकिन ये दुनिया के तमाम इस्तवाई इलाकों में पाया जाता है। बरसगीर में इसकी तारीख़ 4000 साल पुरानी है। आम 2 तरह के होते हैं, जिनमें एक को देसी और दूसरे को कलमी कहा जाता है, और आम की 1500 से ज़्यादा अक़साम हैं। लेकिन अगर आप आम के किसी शौकीन से दरियाफ़त करें तो वो 4 या 5 अक़साम के नाम ही बता पाएगा, जो खुशबू, जायका, रंग के मतलब उसकी शनाख्त तो उसके लिए बहुत दूर की बात है। देसी आम को गुठली की मदद से उगाया जाता है और कलमी आम कलमों की मदद से उगाए जाते हैं। देसी आम आमतौर पर चूस कर खाया जाता है। देसी आम अमूमन दरख्तों पर ही पक जाता है। देसी आम की मशहूर वैराइटीज़ में पताशा, लड्डू, गुलाब जामुन, सफ़ेद गोला, सब्ज़ गोला और संदूरी शामिल हैं। कलमी आम को कदरे कच्ची हालत में उतार कर कागज़ों में लपेट कर पेटियों में कुछ दिनों के लिए हवा बंद जगह पर रख दिया जाता है। इस अमल को पाल लगाना कहते हैं। कुछ दिनों बाद ये आम पक कर बेहतरीन खुशबू और जायकेदार हो जाते हैं। कलमी आमों की मशहूर अक़साम में सिंदड़ी, काला सिंदड़ी, बेगन फली, दुशहरी, अल्फांसो, समर, बहिश्त, तोतापरी, सब्ज़, अनवर रट्टोल, चौंसा, दिल आराम, सरोली, सरैया, पौनी, सरोली,
آم کے شوقین لوگ لکھنؤ کے حاجی کلیم اللہ خان صاحب کے بارے میں ضرور جانتے ہوں گے، جو ہر سال آم کی 4 یا 5 نئی اقسام کو متعارف کرواتے ہیں۔ حیرت انگیز طور پر وہ ایک ہی درخت کی مختلف شاخوں پر 40 اقسام کے مختلف آم اگاتے ہیں اور ان کے مختلف نام رکھتے ہیں اور ہر ایک کی خصوصیت، ذائقہ اور پہچان بھی بتاتے ہیں۔ تو آئیے اب ہم قبض اور آم کے حوالے سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ قبض میں آم کے کیا فوائد ہیں۔ آم اور مسکولر سسٹم سے ہونے والی قبض کی علامات کیا ہیں اور روزمرہ کی غذاؤں سے اس کا بہترین علاج کیسے ممکن ہے، اس بارے میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ سب سے پہلے ہم مسکولر سسٹم کی انفیکشن کی وجہ سے قبض کی علامات کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ مسکولر سسٹم کی انفیکشن سے ہونے والی قبض اکثر شدید اور دائمی ہوتی ہے۔ اس مرض میں پیٹ میں ہوا کی زیادتی کے علاوہ پیٹ پھولا پھولا رہتا ہے۔ اس کا سبب معدہ یعنی اسٹومک اور انتڑیاں یعنی انٹسٹائن میں مسکولر سسٹم کی انفیکشن ہے۔ اکثر ایسے مریض پیشاب سرخ رنگ کا یا زردی مائل سرخ رنگ کا کرتے ہیں اور ان کے پخانہ میں بے حد خشکی ہوتی ہے اور پخانہ 1 یا 2 دن کے بعد آتا ہے، لیکن پیٹ مکمل طور پر صاف نہیں ہوتا اور پخانہ انتہائی خشک چھوٹی چھوٹی گولیوں کی صورت میں آتا ہے۔ ایسے مریض عموماً دبلے ہوتے ہیں، یعنی ان کا وزن کم ہوتا ہے۔ مسکولر سسٹم کی انفیکشن سے ہونے والی قبض میں میٹھا تیار فریش آم بطور میڈیسن کام کرے گا۔ یہاں پر ایک بات نہایت اہم ہے کہ آم قطعاً ترش نہ ہو، کھٹا نہ ہو۔ اس حوالہ سے دوسہری، انوراٹول اور چونسا آم بہترین انتخاب ہیں۔ اس مرض میں مبتلا لوگ صرف 1 ہفتہ روزانہ 250 گرام کا ایک آم کھائیں۔ مسکولر سسٹم کی انفیکشن کی وجہ سے ہونے والی قبض کی تمام علامات دور ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اس کے بعد 1 ہفتہ ریسٹ کرنے کے بعد دوبارہ دوسری دفعہ 1 ہفتہ یہی عمل دہرائیں، یعنی 2 ماہ میں 4 دفعہ اس عمل کو دہرانا ہے۔ اس عمل سے یہ مرض کنفرم 100% جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ میرے دوستو، اس کے علاوہ یہ غذائیں بھی اپنی فوڈ میں شامل کر لیں، یہ بھی اس مرض میں بہترین بطور میڈیسن کام کریں گی۔ غذائیں جن میں کھجور، ہر قسم کے پرندے کا گوشت، پیاز بطور سلاد، مونگرے، بکرے کا گوشت، بادام روغن، چکی کے آٹے کی روٹی شامل ہے۔ ان میں سے کوئی 1 یا 2 غذائیں موسم کے حساب سے اپنی روزمرہ کی فوڈ میں شامل کر لیں۔ آم کے حوالے سے کچھ باتیں جو انتہائی قابل ذکر ہیں کہ آم کھانے کے بعد کبھی بھی کچی لسی نہ پئیں۔ اس طرح آم سے جو غذائیت اور طاقت پیدا ہوتی ہے وہ ضائع ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر آم کھانے کے بعد بعض دفعہ پیشاب میں جلن پیدا ہو جائے تو اس کا علاج یہ ہے کہ دودھ کی لسی پی لی جائے اور کبھی بھی اس مرض میں ترش یا کھٹا میٹھا آم نہ کھایا جائے، نہیں تو وہ ریورس یعنی الٹا اثر کرے گا۔ میرے دوستو، لیکچر اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ آپ کے علم میں اگر اضافہ ہوا ہو تو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن ضرور دبا دیں۔ اس کے علاوہ لیکچر کے حوالے سے آپ کے کمنٹس کا بھی میں منتظر رہوں گا۔ اس لیکچر کو اپنے عزیز و اقارب خواہ وہ دنیا کے کسی کونے میں رہتے ہوں انہیں اس لیکچر کا لنک ضرور شیئر کریں۔ یہ آپ کی طرف سے ایک نوبل گفٹ تصور کیا جائے گا۔ مجھے اگلے لیکچر تک کے لیے اجازت دیں۔ آپ کا اپنا ندیم سندھے۔